बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि 10 मुहर्रम को मैदान करबला में एक शेर अचानक कहाँ से आ गया था और उसके बाद उस शेर ने फौज यजीद के साथ क्या क्या किया था। यह वीडियो अगर आप तक पहुंची है और दुनिया के जिस कोने से भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, यकीन मानिए ये इस बात की अलामत है कि आपके दिल में खौफ इलाही और दीन से मोहब्बत दोनों मौजूद है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हजरत इमाम हुसैन ने बचपन से ही एक शेर को पाल रखा था। ये शेर इमाम हुसैन को कैसे मिला, आज इस वीडियो में तफसील के साथ बताऊंगा इंशाअल्लाह। एक दफा मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम खुतबा फरमा रहे थे कि इसी दौरान कुछ लोग हजरत अली अलैहिस्सलाम के पास दौड़ते हुए आए। मौला अली ने उन लोगों से पूछा तो उन्होंने कहा कि एक शेर आपकी तरफ आ रहा है। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि बैठ जाओ, ये शेर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये बात अभी खत्म नहीं हुई थी कि एक बहुत ही बड़ा शेर मौला अली के कदमों में अपने सर को रखकर सलाम पेश करता है और उसके बाद शेर ने अपने चंद माह के बच्चे को इमाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में रख दिया। शेर ने अपनी जबान में मौला अली से ये कहा कि मौला, मैं इस बच्चे की माँ हूँ, इसका बाप मर चुका है। इस शेरनी ने मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं चाहती हूँ कि ये पल कर जवान हो जाए और महफूज भी रहे। हजरत इमाम अली ने फरमाया कि मुतमईन होकर चली जाओ, ये मैं इमाम अली कह रहा हूँ कि इसे यतीमी का एहसास नहीं होगा। मैं ये बच्चा उसे दूंगा जो यतीमों की परवरिश कर सकता हो। उस शेरनी ने कहा कि मौला, वो कौन है जो हैवानों को भी यतीमी का एहसास होने नहीं देता? इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा एक बेटा जिसका नाम हुसैन है। यतीमों की इससे ज्यादा परवरिश करना कोई नहीं जानता। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे बेटे हुसैन, इस शेर के बच्चे को ले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस चंद दिन के बच्चे को उठाया और सर पर शफकत से हाथ फेरा और फरमाया, आज से इस बच्चे का नाम अबू अल हारिस है। अबू अल हारिस की बचपन से ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ दोस्ती हो गई। इस शेर को हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से निहायत ही मोहब्बत और अकीदत थी। जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग इमाम अली अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, या अली, अब ये शेर बड़ा हो गया है, हमें इस शेर से डर लग रहा है कि कहीं ये किसी को नुकसान ना पहुंचा दे। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से फरमाने लगे, बेटा, मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि अरब के कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शेर अब जवान हो चुका है, अब इससे हमें खतरा है। बेटा, अबू अल हारिस को अब आजाद कर दो। ये सुनना था कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। फिर मौला अली को देखकर मुस्कुराए और कहने लगे, जैसा आपका हुक्म है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आज का दिन निकाल लें, कल अबू हारिस आपको नजर नहीं आएगा। मौला अली ने फरमाया, बेटा हुसैन, आज के दिन क्या करोगे? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा जान, देखिए बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं है। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने बेटे को सीने से लगाया। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने के लिए गए तो अबू अल हारिस ने कहा कि मौला, आज इतनी जल्दी एहसान? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सारी बात अबू अल हारिस को बताई। शेर ने कहा, ठीक है मौला, मैं चला जाऊंगा, लेकिन एक शर्त है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या शर्त है? शेर ने कहा कि एक दफा मुलाकात जरूर हो।
روایات میں آتا ہے کہ امام حسین نے فرمایا کہ تاریخ یاد رکھنا، 10 محرم 61 ہجری میدان کربلا کے ٹیلے کے پاس سے تمہیں ایک آواز آئے گی، بس اسی آواز پر چلے آنا، مجھ سے ملاقات ہو جائے گی۔ ابو الحارث نے کہا کہ مولا آواز کون دے گا، آپ؟ امام حسین نے فرمایا نہیں۔ پھر پوچھا کہ پھر آپ کے بھائی عباس آواز دیں گے؟ حضرت امام حسین علیہ السلام نے پھر فرمایا کہ نہیں۔ اس کے بعد حضرت امام حسین علیہ السلام رونے لگے اور فرمایا ہماری اماں فضہ تمہیں آواز دے گی۔ آج بھی میدان کربلا میں وہ جگہ موجود ہے جہاں بی بی فضہ نے ابو الحارث کو آواز دی تھی۔ امام حسین علیہ السلام نے جب ابو الحارث کو آزاد کیا تو فرمایا کہ ابو الحارث ملک عراق چلے جاؤ، وہاں پر ایک جنگل ہے، اس جنگل کا شیر بادشاہ مر چکا ہے، تم وہاں جاؤ اور وہاں جا کر بادشاہی کرو۔ یوں ابو الحارث نے امام حسین علیہ السلام کے حکم مان کر وہاں سے چلا گیا۔ وہ عاشورہ کی شام تھی جب امام حسین علیہ السلام شہید ہو گئے تھے، تو عمر بن سعد کا حکم تھا کہ امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک پر گھوڑے دوڑائے جائیں اور پامال کیا جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت برپا ہو گئی۔ جیسے ہی اس فوج میں یہ اعلان ہوا تو بی بی فضہ حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے پاس آئیں اور کہنے لگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے، اس کی کشتی ٹوٹ گئی اور وہ ٹوٹے ہوئے حصے کا سہارا لے کر ایک جزیرہ میں پہنچا۔ اس ویران جزیرے میں اسے ایک شیر نظر آیا اور کہنے لگا کہ مجھے اذیت نہ پہنچانا، میں رسول اللہ کا صحابی ہوں۔ اس شیر نے جب اس صحابی کی بات سنی تو وہ اسے مارنے کے بجائے اسے صحیح راستے پر لے گیا۔ بی بی فضہ نے فرمایا کہ اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں بھی ایک شیر رہتا ہے، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اس شیر کو بلاؤں اور ظالموں کے ارادے سے اسے آگاہ کروں۔ جناب بی بی فضہ جنگل کی طرف جانے لگی اور انہوں نے ابو الحارث کہہ کے اس شیر کو آواز لگائی۔ جیسے جیسے بی بی فضہ کی آواز بلند ہونے لگی تو ویسے ہی وہ شیر چند منٹوں میں بی بی فضہ کے پاس آ پہنچا۔ بی بی فضہ نے اس شیر سے کہا کہ اے ابو الحارث، کیا تجھے معلوم ہے کہ ان ظالموں کا کیا ارادہ ہے؟ یہ امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کو پامال کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر ابو الحارث بی بی فضہ کے ساتھ آ گیا اور وہاں پہنچ کر امام حسین علیہ السلام کے پاس بیٹھ گیا، اور مقتل کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ابو الحارث نے امام حسین علیہ السلام کے خون سے اپنی پیشانی کو رنگا۔ جب فوج گھوڑوں پر بیٹھ کر حضرت امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کو پامال کرنے کے ارادے سے آئے تو دیکھا وہاں ایک شیر موجود ہے۔ شیر کو دیکھ کر گھوڑے وہاں نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگنے لگے۔ سواروں نے بھی پلٹ کر نہ دیکھا تھا۔ جب اس بات کی خبر عمر بن سعد کو ملی تو کہنے لگا کہ اس بات کو کسی پر ظاہر نہ کرنا، اور اس طرح امام کا جسم پامال ہونے سے محفوظ رہا۔ جب تک وہ شیر وہاں موجود تھا تب تک کسی کو بھی قریب آنے کی ہمت نہ ہوئی۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو پلیز لائک کمنٹ کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔